खुदावंद यीशु मसीह में तमाम बहनों और भाइयों की सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। आप जो अपना कीमती वक्त निकाल कर हमेशा खुदावंद के हजूर हाजिर होते हो, मेरा ईमान है कि खुदा किसी का एक गुना भी नहीं रखता। खुदा इसका 100 गुना बल्कि 1000 गुना आपको ज़रूर लौटाएगा। इस बात पर ईमान रखिए। खुदावंद आपको बरकत दे। इंसान होते हुए हमारे अंदर बहुत सी बातें जन्म लेती हैं, बहुत सी बातों पर हम अमल करते हैं और कई बातें हमारे रूहानी और जिस्मानी कामों को निखारती हैं और कुछ बातें ऐसी हैं जो हमें इन तमाम तर बातों से दूर लेकर चली जाती हैं। लेकिन होता क्या है कि हम उन बातों को शायद अपने लिए फ़ायदामंद समझते हैं और उनको करने में ढील नहीं देते, बल्कि हर रोज़ उसे उस तरह से दोहराने की कोशिश करते हैं। मेरा इशारा आज हसद की तरफ है। हसद करने वाला शख्स मेरे अजीजों अपनी जिंदगी का दुश्मन होता है। हमने देखना यह है कि क्या हम हसद करने वाले हैं या हम ईमानदार लोग हैं जो खुदा की हर एक बात पर ईमान रखते हैं। खुदा की हर एक बात के ताल्लुक से बताता चलूं, हर एक वो बात खुदा जो दूसरों के लिए करता है, क्या वो हमारे लिए नहीं कर सकता? कभी कभी ये बातें हमारे लिए हसद का सबब बन जाती हैं। ओहो हो, फलां भाई तो बड़ी तरक्की कर रहा है, ये किस तरह से इतनी तरक्की कर गया? रूहानी और जिस्मानी तौर पर खुदा अगर किसी को बरकत देता है तो हम इन तमाम तर बातों से भी जलते हैं। यह हमारे लिए एक बहुत खतरनाक बात है। खुदा के लोग होना और फिर उन कामों को करना जिनका हुक्म खुदा ने दिया ही नहीं, यह कैसी अजीब बात है। हमें तो इन बातों से बचना चाहिए ना। जब खुदा के बेटे और बेटियां हुए तो फिर हमें उन कामों को करना है जो काम हमें मसीह के करीब लेकर आते हैं। ठीक है जी। आज हम अपनी रहनुमाई के लिए एक हवाला देखेंगे, पहला शमूएल उसका 18 बाब और उसकी 15 आयत। यहां पर यूं लिखा है, जब शाऊल ने देखा कि वो दाऊद के ताल्लुक से, जब शाऊल ने देखा कि वो अक्लमंदी से काम करता है तो वो उससे खौफ खाने लगा। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मेरे अजीजों, हसद एक मोहलिक बीमारी है जो आपके रवैये को सख्त करती है और आपके अंदर तलखियां पैदा करती है। और हसद की वजह से आप बहुत ज्यादा नुकसान उठाते हैं। इस बात का आपको शायद आगे जाकर पता चलता हो जब आप उस काम को कर गुजरते हैं। यह इंसान की फितरत है। जब भी वो कोई काम कर गुजरता है ना तो उससे नफा और नुकसान दोनों की समझ आ जाती है। और कई लोग ऐसे दानिशवर हैं उनको फिर भी समझ नहीं आती। खुदा ने, आपको पता है, 10 अहकाम के अंदर लालच की मज़ामत की है, क्योंकि लालच के पीछे भी हसद ही काम कर रहा होता है। शाऊल एक खूबसूरत शख्स था, अच्छे कद का मालिक था, जवान था, ताकतवर था और जनाब खुदा की लातदाद मेहरबानियां उस पर थी। और उससे दाऊद से मिलने से पहले इन बातों का बहुत ज्यादा तजुर्बा था कि भाई मेरी जिंदगी में खुदा की मेहरबानियां हैं और मैं आज जिस मुकाम पर बैठा हूं इसके पीछे जो सबसे बड़ी वजह है वो खुदा की जात है। अब जब दाऊद से शाऊल की मुलाकात होती है, दाऊद जनाब जब भरे मजमा में जाती जूलियत को ढेर कर देता है, मार देता है उसे, उसका सर तन से जुदा कर देता है। उसके पीछे वजह क्या थी आप सब जानते हैं। वो खुदा के लोगों को ललकारता, पुकारता और खुदा के लोगों को बुरा भला कहता और उसके दिल में घुमंड था कि कोई निकल के तो आए। अब इस काम को शाऊल ना कर सका। शाऊल जंगी मर्द, जंगी सूरमा, जंगे लड़ने वाला और फिर इस्राएल का बादशाह, इस्राएल का पेशवा, इस्राएल का रहनुमा। यह खाली बादशाह नहीं था, यह खुदा का चुना हुआ बंदा भी था। इस बात को याद रखिएगा। लेकिन जब उसने देखा कि मैं इस काम को ना कर सका, दाऊद ने इस काम को किया है, तो बजाय इसके कि वो जनाब खुदा की शुक्रगुजारी करे, वो और सोचों में पड़ गया। लोग दाऊद की तारीफ करने लगे, लोग जनाब दाऊद को मुबारकबाद देने लगे और बहुत से लोग ये कहने लगे कि जनाब
साउल ने हजारों को मारा लेकिन दाऊद ने लाखों को मारा। ओहो हो। ऐसे नारे जब दाऊद के ताल्लुक से साउल के कानों में पड़े तो जनाब साउल के अंदर नफरत ने जन्म लेना शुरू कर दिया। जब साउल की जिंदगी में नफरत ने जन्म लेना शुरू कर दिया तो आपको पता उसने नफरत की वजह से अपनी बहुत सी जिम्मेदारियों को नजरअंदाज किया, खो दिया जो खुदा ने उसके स्पुर्द की थी, और इन तमाम तर जिम्मेदारियों को वो निभा ना सका और इसकी वजह से इस्राएल को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। आज मेरे अजीजों, मैं और आप खुदा के बेटे और बेटियां हैं। जब खुदा के बेटे और बेटियां हैं तो फिर हमारी जिंदगी के अंदर वो चीजें नजर आनी चाहिए जो खुदावंद देखना चाहता है। आपने देखा होगा कि सेब के दरख्त के ऊपर कभी आपको बैंगन लगे हुए नजर नहीं आएंगे, सेब ही नजर आएंगे, और केले के दरख्त के ऊपर आपको पत्थर लगे हुए नजर नहीं आएंगे, वहां पे आपको केले ही नजर आएंगे। और जनाब अंगूर के दरख्त में आपको कहीं भी कांटेदार झाड़ियां नजर नहीं आएंगी, खूबसूरत पत्ते और बहुत ही जबरदस्त किस्म के अंगूरों के गुच्छे आपको नजर आएंगे। आपका दिल खुश हो जाएगा। अंगूरों के ताल्लुक से तो आपको पता यीशु मसीह ने कई मिसालें दी हैं। तो मैं और आप जब खुदा के चुने हुए लोग हैं, खुदा ने हमें नाम लेकर बुलाया है, तो फिर जब कोई भी बहन और भाई रूहानी तरक्की करता है, जो चंद कदम आगे आता है, मिसाल के तौर पर अगर मैं लीड कर रहा हूं तो कोई शख्स मेरे साथ मेरे बाद आया है तो वो आकर कलाम सुनाने लग गया, तो मुझे क्या तकलीफ है कि मैं उससे नफरत करूं? भाई ये तो खुदा की बख्शिश है, ये तो खुदा की मेहरबानी है। मेरे लीड करने से लोगों को बरकत मिल रही है, मेरे लिए यही काफी नहीं है, और दूसरे के कलाम सुनाने से बरकत मिल रही है, तो ये आपके लिए ऑनर की बात होनी चाहिए कि खुदावंद का आसमान कितना बड़ा है और खुदावंद का खजाना कितना बड़ा है कि वो आपको भी दे रहा है, दूसरे को भी दे रहा है। आप बाइक ले लेते हैं जनाब तो आपकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता, दूसरा गाड़ी ले ले तो आपके अंदर जनाब आपके अंदर जो भट्टी है वो सुलगने लगती है। और इससे होता क्या है? इससे आप जनाब नुकसान उठाते हैं। हर वक्त सोचते रहना, ओ हो ए देखो पैसे कितों आए ने, ये तरक्की कैसे कर गया। भाई आपको क्या जरूरत पड़ी है ये बातें सोचने की? आप अपने खुदावंद की शुक्रगुजारी कीजिए कि खुदावंद तू सब पर मेहरबान है। ओ खुदावंद, इस शख्स का रवैया ऐसा था लेकिन तूने इसके साथ भी मेहरबानी की। हालेलुया। हम जनाब हसद की वजह से शुक्रगुजारी करना भी भूल जाते हैं और इसकी जगह जनाब बुड़बड़ाना, कुड़कुड़ाना और चिढ़ना हम शुरू कर देते हैं। हसद की वजह से आपको पता आपका खूबसूरत चेहरा भी बिगड़ जाता है। जिन जिन बातों से आप हसद करते हैं, जिन जिन लोगों से आप हसद करते हैं, जब वो आपके सामने आते हैं ना तो आपकी शक्ल अजीबो गरीब बन जाती है, चाहे आपने 10,000 का मेकअप किया हो। ओहो मेरे जीजो, खुदा के लोग ऐसा नहीं करते। खुदा के लोग हर बात में शुक्रगुजारी करते हैं। आपके भाई को खुदा ने बरकत दी है और आप अभी तक उन मामलात के अंदर फंसे हुए हैं, तो इस बात के लिए शुक्रगुजारी कीजिए कि आप अपने भाई के लिए दुआएं करते रहें। क्या आप अपने बहनों और भाइयों के लिए दुआएं नहीं करते? आप करते हैं। लेकिन जब खुदावंद उन्हें बरकत देता है तो आप ईमान खो बैठते हैं कि भाई खुदा ने हमारी दुआओं से यह सब कुछ मुमकिन किया है। आप और सोचों में पड़ जाते हैं खुदा ने इन्हें बरकत दे देती, सानू क्यों नहीं देती? दिल सख्त हो जाता है। आपको पता है कि साउल का दिल भी सख्त हो गया और इस कदर सख्त हो गया कि उसने कई मर्तबा दाऊद को मारने की कोशिश की। वो तुल गया दाऊद की जान लेने के लिए। इस कदर उसके अंदर हसद बढ़ चुकी थी कि उसने दाऊद को मारने तक का प्लान बना लिया और कई मर्तबा जनाब उसने उस पर वार भी किए। और इसकी वजह से आपको पता है कि साउल और साउल का घराना बर्बाद हो गया। साउल के ताल्लुक से लिखा है कि साउल को पता भी ना चला कि कब खुदावंद की रूह से जुदा हो गई। खुदा के लोग होते हुए पाकरू के गीत हम गाते हैं, बरकतों के गीत गाते हैं, खुशी के गीत गाते हैं, लेकिन मेरे जीजो ये काफी नहीं। खुदा ने साउल को कुव्वत बख्शी, साउल जंगे जीतता रहा। फिर खुदावंद ने दाऊद को बरकत दी, दाऊद जंगे जीतता रहा। लेकिन साउल को यह तकलीफ हुई कि भाई मैं जंगे जीतने वाला था, अब दाऊद कहां से आ गया भाई? और भाई उससे इस बात के लिए शुक्रगुजारी करनी चाहिए थी कि खुदावंद तूने मेरे लिए एक और मददगार ठहरा दिया है। ओ हालेलुया। खुदावंद तो कैसा अजीम है
کہ کبھی तूने یعقوب کی اولاد کی کمر نہیں لگنے دی، ہاللویا، بلکہ اس نے اس کے عوض کیا کیا؟ اسے چڑھتا رہا، اسے چڑھتا رہا، کڑکڑاتا رہا، بڑبڑاتا رہا، باتیں بناتا رہا، اور اس کو گرانے کی، اس کو جناب اپنے سے دور کرنے کی اور اس کو شکست دینے کی کوشش کرتا رہا۔ یہ خدا کے پلان میں تھا کہ وہ تخت پر بیٹھے۔ ساؤل کون ہوتا ہے اسے روکنے والا؟ جو شخص خدا کے پلان میں ہے وہ برکت پائے گا، وہ سرفرازی کرے گا، وہ ترقی کرے گا، چاہے وہ آپ کی کلیسیا کا بندہ ہو، چاہے وہ آپ کے خاندان کا بندہ ہو، چاہے وہ آپ کے گھر کا بندہ ہو، چاہے وہ بیگانہ آدمی ہو۔ جو پلان خدا کا ہے وہ اس شخص کی زندگی میں پورا ہو کر رہے گا جس سے اس نے چن لیا ہے۔ جتنی مرضی نفرت کرتے رہیں، آپ اپنا دماغ خراب کریں گے، سوچتے رہیں گے ہر وقت۔ اور جناب کئی مرتبہ تو ہم نے دیکھا کہ لوگ اس قدر لوگوں سے جلتے ہیں کہ وہ کھانا پینا بھی بھول جاتے ہیں، بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں، اپنے گھر کے لوگوں سے جلتے رہتے ہیں، بیگانوں سے بھی جلتے رہتے ہیں، جلنا، سڑنا، کڑنا۔ میرے عزیزو، یہ باتیں ہماری زندگی کی جڑوں کو کاٹ رہی ہیں، اور ہم ہیں کہ ہم ان باتوں کو ترک کرنے کا نام نہیں لے رہے۔ ایک اچھے مسیحی ایماندار کی زندگی میں حسد کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ خدا نے ہمیں اپنا فرزند بنایا ہے، تو لازمی ہے کہ ہم ان خوبیوں کو ظاہر کریں جو خدا کے فرزندوں کے اندر ہوتی ہیں۔ خدا مجھے اور آپ کو برکت دینا چاہتا ہے۔ اپنی برکت کا موازنہ آپ دوسروں سے نہ کریں کہ اسے زیادہ ملی ہے یا مجھے کم ملی ہے، یا مجھے زیادہ ملی یا اس سے کم ملی ہے۔ کیا فائدہ ہوگا اس سے؟ بھئی خدا سب کو فیاضی سے عطا کرتا ہے۔ خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے وہ میرا پیالہ لبریز کرتا ہے، لبالب اوپر سے بھرتا ہے۔ اس نے جیلسی نہیں کی۔ وہ کیا کہتا ہے 23 زبور میں؟ 23 زبور کے اندر داؤد نبی فرماتے ہیں کہ اس نے میرا پیالہ لبریز کیا، لبالب اوپر تک بھر دیا ہے۔ ناپ ناپ کر خدا دیتا ہے فیاضی کے ساتھ، اور میرے اور آپ کے کاموں کی وجہ سے نہیں دیتا۔ یہ بھی یاد رکھیے، ہمارے کام جیسے ہیں نا، ہمارے کام تو جناب جو کچھ ہمارے پاس ہے، ہمارے کام تو اس کو بھی لٹا دیں گے، وہ چیزیں بھی ہمارے ہاتھوں سے جاتی رہیں گی۔ خدا کی یہ مہربانی کہ خدا دنیا کے ساتھ ساتھ مجھے اور آپ کو بھی عطا کر رہا ہے، تو پھر حسد کیسی؟ ہم نے دیکھا جناب آج لوگ کسی کا بچہ تھوڑا سا پڑ جائے تو اس سے حسد کرنے لگ جاتے ہیں۔ کسی کے بیٹے کی کسی جگہ کسی بیٹی کی شادی ہو جائے، ہمیں ان سے جناب تکلیف ہونے لگ جاتی ہے، یا کسی کے بیٹے یا بیٹی کی پہلے شادی ہو جائے اس سے تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ ایویں فضول کی باتوں سے جلنا، کڑنا، سڑنا، بڑبڑانا، کیا فائدہ ان باتوں کا؟ کوئی فائدہ ہے تو پھر تو سمجھ آتی ہے نا۔ ویسے ایماندار لوگوں کے لیے جو چیزیں ان کو خدا سے دور کر دیں، چاہے وہ فائدہ مند بھی ہوں، تو انہیں چھوڑ دینا چاہیے ان کو۔ میری بات آپ کی سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ کیونکہ آپ کا نفع یسوع المسیح ناصری ہے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ، خداوند کی تعریف ہو۔ خداوند کا شکریہ ادا کریں کہ خداوند تو کس قدر رحیم ہے، تو نے مجھے برکت دی، تو نے میرے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو بھی برکت دی ہے۔ خداوند تو کیسا مہربان ہے۔ بھئی خدا نے ساری کائنات کو بنایا ہے، میں اور آپ بے شک اس کے لیے خاص ہیں، لیکن ہر شخص اس کے لیے خاص ہے۔ ہمارا چہرہ بگڑ جاتا ہے جناب، کوئی اگر ہمارے ساتھ کسی کا رویہ ٹھیک نہ ہو تو ہم پوری دنیا کے اندر یہی ڈھنڈورا پیٹتے پھرتے ہیں، کوئی بندہ ہی نہیں صحیح، وہ یا بندہ ہی نہیں صحیح۔ بھئی چاہے وہ ہزاروں بندوں کے ساتھ اس قدر اچھا آدمی ہو، اس قدر مخلص ہو کہ جناب لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں اور واہ واہ کرتے ہیں، لیکن ساڈے منہ تے آئی رہنا وہ یا بندہ نہیں صحیح ہے، کیونکہ اس نے ہم سے ہنس کے بات نہیں کی، یا اس نے کسی موقع پر کوئی ایسا کام کر دیا ہے جو ہمارے لیے نفرت کا سبب بن گیا ہے۔ میرے عزیزو، خدا کا خادم ہونے کے ناطے اپنے آپ کو اور آپ کو یہی دعوت دوں گا کہ حسد کو موقع نہ دیں۔ مطلب یہ ابلیس کی طرف سے ایک گفٹ ہے جو ہم لینا چاہتے ہیں، یہ براہ راست ابلیس کو دعوت دینے کے برابر ہے۔ حسد سے آپ اپنا دل بھی آلودہ کرتے ہیں، اپنا ذہن بھی آلودہ کرتے ہیں، حسد سے رشتے بھی ٹوٹتے ہیں، اور آپ اپنی خوشی کو گوا لیتے ہیں۔ جب خوشی جاتی رہتی ہے میرے عزیزو تو پھر ہمارے چہرے بگڑ جاتے ہیں، اور آپ کو پتا ہے کہ آپ حسد کی وجہ سے اپنی کامیابی کو روک لیتے ہیں۔ آپ کو اور مجھے اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم نے کیا کر دیا، ہم نے اپنے ہی رستے میں رکاوٹیں پیدا کر لی ہیں، اور ہم اس کام کو کر کے شاید سمجھتے ہیں کہ شاید ہم نے بہت اچھا کام کیا ہے، جی نہیں انج ہی کرنا چاہیے سی، مینوں اے جنجدا ہے نا، میں اس طرح ہی جواب دیاں گا یا دیاں گی۔ بھئی آپ جو کچھ مرضی کرتے رہیں میرے عزیزو، خدا کے لوگ
ان کاموں کو اس طرح سے نہیں کرتے۔ خدا کے لوگ معاف کرتے ہیں، خدا کے لوگ دوسروں کے ساتھ بھلائی کرتے ہیں، خدا کے لوگوں کی یہ ڈیوٹی ہے کہ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں، اور جب دوسرے ترقی پائیں تو پھر آپ خوش بھی ہوں، شکر گزاری کریں۔ ہاللیلویہ، وہ بہت بڑی بات ہے۔ یہ ہماری دعاؤں سے خدا نے مہربانی کر دی آگے، جب مہربانی ہوگی تو پھر ہم اسی سے سڑنے لگ گئے۔ اوئے ہوئے میرے خدا، او یہ کس طرح کی عقل ہے بھائی؟ یہ کس طرح کا ایمان ہے؟ یہ کس طرح کا کردار ہے؟ مسیحوں کا کردار ایسا نہیں ہوتا۔ مسیح ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، خوشیاں بانٹتے ہیں، اور گرے ہوئوں کو اٹھا لیتے ہیں، اٹھے ہوئوں کو گراتے نہیں ہیں۔ یہ ایماندار لوگوں کا کام نہیں ہے، ان کا شیوا نہیں ہے، کیونکہ خدا کے کلام کی تعلیم ہی نہیں ہے۔ ان کی ہیلپ کیجئے، ان کو سہارا دیجئے، ان کے ایمان کو ٹوٹنے نہ دیجئے، ان کو ساتھ لے کر چلیں، اور ہمیشہ خدا ان کے جلال کی باتیں کرتے رہیں۔ میرے عزیزو، آئیے اپنی زندگی پر غور کریں، اور اگر کسی وجہ سے یہ میں سمجھتا ہوں بیماری ہی کہوں گا، اور میں اس کو کیا کہہ سکتا ہوں، یہ بیماری اگر ہمارے اندر موجود ہے تو آئیے اسے یسوع مسیح کے نام سے ڈانٹیں۔ حسد کے پودے کو اکھاڑ دیجئے، جلدی اکھڑ جائے گا۔ پودا جلدی اکھڑتا ہے، درخت ذرا تھوڑی دیر لیتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، اپنی زندگی پر غور کیجئے۔ آئیے اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں اور دعا مانگیں۔ خداوند آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید، تیری حمد کرتے ہیں۔ خدا، جن دلوں کے اندر تو بستا ہے وہاں پر حسد نہیں ٹھہر سکتی، کیونکہ خداوند تو نہیں چاہتا کہ تیرے لوگ حسد کریں، تیرے لوگ دوسروں سے نفرت کریں، اور وہ ان تمام تر روحانی برکات سے محروم ہو جائیں جو تو ان کو دینا چاہتا ہے۔ آج شام جب ہم نے تیری آواز کو سنا ہے تو خداوند تو اپنے لوگوں کو برکت دے، تاکہ تیرے لوگ غالب آ سکیں۔ تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین۔